साहब और फिर खसूस हमारे कस्बा शहर के चेयरमैन जनाब ख्वाजा आतिफ रजा फाशी साहब का शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हर मामले में हमारे साथ तआवुन फरमाया। मैं दोबारा सरदारपुरा की जानिब से उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। जब मुफ्ती महमूद अल हसन साहब दुआ फरमाएंगे, दुआ के बाद कुरानदादी होगी। कुरानदादी की शर्त है कि जिसका कुरान निकले उसका महफिल में होना जरूरी है। इसमें 8 मर्द अफराद के लिए और 6 खवातीन के लिए टिकट होगी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिही ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين। अल्लाह हम सबकी हाजिरी को यहाँ कबूल फरमाए। अल्लाह हमारे अहबाब ने ये जो महफिल मुनाकिद की है अल्लाह इसको अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। अल्लाह कल क़यामत के दिन इसको हमारे लिए, हमारे वालिदैन के लिए, हमारे आयज़ा व अक़ारिब के लिए, खुसूसन अल्लाह इस महफिल के इनेकाद करने वाले हमारे इन भाइयों के वालिदैन के लिए, आयशा के लिए, सब के लिए मगफरत का जरिया बना दीजिए। अल्लाह हमारे इन अहबाब को इस महफिल के इनेकाद में इखलास की दौलत से मालामाल फरमाए। अल्लाह इनको अबदुल अबाद तक हमेशा हमेशा के लिए इस महफिल को अपनी रजा के लिए, अपनी रजा के लिए मुनाकिद करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह हम सबको कुरान करीम पढ़ने वाला, सुनने वाला, समझने वाला, उस पर अमल करने वाला बना दीजिए। अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कल क़यामत के दिन ये कुरान तुम्हारा सिफारशी होगा या तुम्हारे खिलाफ मुद्दई होगा। अल्लाह इस कुरान करीम को कल क़यामत के दिन हमारा सिफारशी बना दीजिए। अल्लाह हम इस बात से बहुत डरते हैं, अल्लाह हम इस बात से बहुत डरते हैं कल क़यामत के दिन कभी कुरान करीम हमारे खिलाफ दावा ना दायर कर दे। अल्लाह इस कुरान के हुकूक की अदायगी में हमसे जो कोताही हो रही है अल्लाह हम सबको माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह हम सबको कुरान करीम पढ़ने वाला, सुनने वाला, समझने वाला, उस पर अमल करने वाला बना दीजिए। अल्लाह जितने मुसलमान दुनिया से जा चुके हैं उन सबकी कब्रों को जन्नत का बाग बना दीजिए। अल्लाह जितने मुसलमान बीमार हैं उनको शिफा अता फरमाइए, जो परेशान हैं उनकी परेशानी को दूर फरमा दीजिए। अल्लाह हमारे जान माल कारोबार हर चीज़ में हिफाजत और हर चीज़ में बरकत अता फरमा। अल्लाह हमारे भाइयों ने अल्लाह इस महफिल के इनेकाद में जिस जिस तरह से ताबुन किया है अल्लाह इनकी जान माल की हिफाजत फरमा, इनके मालों में बरकत वसत अता फरमा। अल्लाह सिर्फ इन्हें ही नहीं इनकी नस्लों को भी इनका खादिम बना दीजिए। अल्लाह इनकी नस्लों को सच्चा मुसलमान बना दीजिए। अल्लाह इनकी नस्लों को सच्चा मुसलमान बना दीजिए। अल्लाह इस महफिल के इनेकाद में यहाँ के इंतज़ामिया ने अल्लाह और जितने नौजवानों ने जो जो खिदमत अंजाम दी है अल्लाह उन सबको अपने शायान निशान अजर अजीम अता फरमा। अल्लाह हमने जो कुछ मांगा है वो भी अता फरमा, जो ना मांग सके मांगना चाहिए थे अल्लाह वो भी अता फरमा। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे जो खैर, जो भलाई, जो आफियत आपसे मांगी है अल्लाह हम भी उसका सवाल करते हैं, हम सबको अता फरमा। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया और आखिरत के जिन शुरूर से, जिन फितन से, जिन मसाइब से, जिन परेशानियों से अल्लाह पना मांगी है हम सब उससे पना मांगते हैं, हम सबको पना अता फरमा दीजिए। अल्लाह अपने फजल करम से हमारी दुआ को कबूल फरमा दीजिए, अपने फजल करम से हमारी दुआ को कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह अपने फजल करम से हमारी इन दरख्वास्तों को कबूल फरमा लीजिए। सल्लल्लाहु तआला आसिफ बाजवा साहब की वालिदा हाल में ही इंतकाल हुआ है भाई, ख़ास तौर पर उनके लिए दुआ फरमा दीजिए कि अल्लाह ताला हमारी बूढ़ी अम्मा की मगफिरत फरमाए। अल्लाह आसिफ बाजवा साहब की वालिदा की करवट करवट मगफिरत फरमा, उनकी हसनात को कबूल फरमा, जिंदगी में जो भूल चूक हो गई हो अल्लाह उससे माफ़ फरमा दीजिए। अल्लाह इस सौतुल कुर्रा को शर्फ कबूलियत अता फरमा, इनसे खैर का काम ले लीजिए, इनसे भी इनका काम ले लीजिए। जितने बीमार हैं अल्लाह उन सब कुछ पाता फरमा, और भाई जितने लोग बेरोजगारी का शिकार हैं दूसरे मुल्कों में उलझे हुए हैं अल्लाह उन सब पर आसानियाँ पैदा फरमा, उन सब पर
ہم سب پر اے اللہ رزق حلال کے اتنے دروازے کھول دیجئے کہ حرام کی طرف کبھی ہماری نظر نہ جائے. اے اللہ ہم سب پر رزق حلال کے اتنے دروازے کھول دیجئے اے اللہ کبھی بھی ہماری نظر حرام کی طرف نہ جائے. ہم سب پر اپنا فضل فرما, خیریت فرما, ہم سب کو صحت کاملہ عاجل عطا فرما, ہمیں ایمان اسلام پر استقامت عطا فرما, اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے والا بنا, اور آپ کے نقش قدم پر, آپ کی ایک ایک سنت پر, آپ کی ایک ایک ادا پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. کتنا خوشبخت وہ دنیا میں بشر ہوتا ہے جس کی قسمت میں مدینے کا سفر ہوتا ہے. اب وہ وقت ہے, دیکھتے ہیں کہ کس کس خوش نصیب کا پورا نکلتا ہے. بڑے جس طرح ہم نے بڑے باد ہو کے محفل سنی ہے, اسی طرح دعا مانگے. پہلے خوش نصیب مرد کا کنا نکالنے کے لیے میں دعوی دیتا ہوں. پہلے خوش نصیب کا کنا جناب انتظامیہ کے ہاتھ پڑے ہوئے وہ بھی لے آئے. پہلے خوش نصیب مرد کا قرآن نکالنے کے لیے بتا دیتا ہوں جناب مرزا نصیر احمد بیگ صاحب تشریف لائیں اور پہلے خوش نصیب مرد کا قرآن نکالے. آفت شوکت علی بند شبیر حسین حافظ شوکت علی بند شبیر حسین کوٹ پیر محمد گاہنا بنی کے تارک ترین تحصیل و ضلع حافظ آباد. حافظ شوکت علی دوسرے خوش نصیب مرد افراد کا قرآن نکالنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب مرزا ندیم بیگ صاحب چیئرمین یونین کونسل راجہ گڑھ وہ تشریف لائیں. Thank you.
ہاں جی یہ ہے جی سیف اللہ ولد منظور احمد سیف اللہ جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا مانا ارشد علی ولد محمد کو فیر بروکے کلام رانا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا خوش نصیب کا تھوڑا نکالی کے لیے جناب خواجہ آتف رضا پاشی صاحب کے اندر بلدیا ڈسکا آپ دیکھتے ہیں محمد ندیم محمد امجد محمد ندیم ولد محمد امجد دستہ کلاں محمد ندیم ولد محمد امجد دستہ کلاں جس دوست کے نکلے اور دور سے ہاتھ کھڑا کر دے تو آگے پتا چلے انتظامیہ چار ہو گئے
ਕਿਲੇ ਅੜ ਜਾ ਨਾ ਕੋਈ ਆਈ ਲੱਗ ਪਿਆ ਵੇ ਫਿਰ ਦੇ ਜੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬਲਾਲ ਬਲਦ ਮੁਹੰਮਦ ਸਫਦਰ ਵਾਈ ਮਲਾਠ ਨਾਰਾਇਣ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰਾਇਣ ਰਿਸਾਲਤ ਗੁੰਬਦੇ ਸਜ ਪਰ ਜਬ ਪੜੇਗੀ ਨਜ਼ਰ ਗੁੰਬਦੇ ਸਜ ਪਰ ਜਬ ਪੜੇਗੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿਆ ਸਰੂਰ ਕਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚਲਾ ਫਿਰ ਕਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚਲਾ ਝੂਮਤਾ ਝੂਮਤਾ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚਲਾ ਝੂਮਤਾ ਝੂਮਤਾ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਚਲਾ ਫਿਰ ਕਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਫਿਰ ਅਗਲੇ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਦਾ ਕੁੜਾ ਨਿਕਾਲਨੇ ਕੇ ਲਈ ਜਨਾਬ ਜ਼ਹੀਰ ਨਜ਼ੀਰ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਜਿਸ ਦਾ ਕੁੜਾ ਨਿਕਲਿਆ ਬੇਟਾ ਇੱਧਰ ਆਓ ਬੇਟਾ ਉਹ ਕੁੜਾ ਦਾ ਚੈੱਕ ਕਰ ਖਾਸ ਮੁੱਖ ਤਸੀਲ ਨੁਸ਼ਹਿਰਾ ਵਿਰਕਾ ਆਗੇ ਜੀ ਆ ਜਾ ਆਜੋ ਅਜੇ ਆਜੋ ਮਿਰਜ਼ਾ ਅਜ਼ਮਤ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਕਲਮ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਮਦੀਨੇ ਜਨਾਬ ਮਿਰਜ਼ਾ ਅਜ਼ਮਤ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਜਨਾਬ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸ਼ਫੀਕ ਬੇਗ ਸਾਹਿਬ ਅਗਲੇ ਕੁਛ ਨਸੀਬ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਨਿਕਾਲਨੇ ਕੇ ਲਈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਵਲਦ ਅਖਤਰ ਰਸ਼ੀਦ ਦਾਖਾਨਾ ਖਾਸ ਜੁਦਾਲਾ ਤਹਿਸੀਲ ਫਸਰੂਰ ਮੁਹੰਮਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਅਖਤਰ ਰਸ਼ੀਦ ਦਾਖਾਨਾ ਖਾਸ ਜੁਦਾਲਾ ਤਹਿਸੀਲ ਫਸਰੂਰ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਿਆਲਕੋਟ
نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت اب آخری مرد حضرات میں سے آخری خوش نصیب کا تورا جناب حاجی شبیر احمد پٹھی صاحب آج کے مرد حضرات میں سے آخری خوش نصیب کا تورا جناب حاجی شبیر احمد پٹھی صاحب سفیان علی ولد منیر احمد سمڑیال ضلع سیالکوٹ سمڑیال روڈ سمڑیال روڈ میں لائن سپر لائن ڈسلا ضلع سیالکوٹ سفیان علی ولد منیر احمد تمام مرد حضرات سے گزارش ہے آپ بزنس خواتین کا کورا نکالا جائے گا تمام مرد حضرات بڑے ہی ایسا طریقے کے ساتھ باہر جائیں تاکہ کسی قسم کا کوئی پلٹ بازی نظر نہ آئے ابھی جو جس کورا جس کا کورا نکلا ہے ابھی تک اسٹیج پہ نہیں آیا سفیان علی ولد منیر احمد آپ جو ادھر سے جو مرد حضرات کھڑے اسٹیج پہ ان سے گزارش ہے کہ پیچھے آ جائیں مائک والے تھوڑا سا مائک کی تار